अच्छी नाते हैं, लिखी भी बहुत अच्छी हैं। जैसे अब्दुल सत्तार नियाजी साहब ने बड़े अच्छे अंदाज में उन्होंने लिखी है पंजाबी नाते। माशाल्लाह, बहुत बड़े शायर हैं वो, शायर बहुत बड़े शायर हैं वो। तो हाँ, जी जी। उनसे भी मेरी मुलाकात रही है, अब्दुल अच्छा, सत्तार नियाजी रहमतुल्लाह अलैह से। जी माशाल्लाह, हाँ, उनसे उन्होंने रिलेटेड कोई याद, जी उनसे रिलेटेड कोई याद आपकी? हाँ, उनसे ये है कि 96 97 में एक प्रोग्राम था यहाँ बर्मिंघम में। जी जी। हमारे यहाँ जो ब्लैकबर्न की जो महफिलें होती हैं उनके प्रोग्राम पूरे यूके में होते हैं, जिसमें अलहाज खुर्शीद अहमद साहब आते थे। जी जी। तो उनकी महफिलें हर वीक हर संडे को जो है ना डिफरेंट डिफरेंट टाउन्स में होती है। अच्छा। तो जब खुर्शीद अहमद साहब आते थे तो वो मुझे बता देते कि आपने इस महफिल में पहुंचना है, तो मैं उस महफिल में पहुंचा। अब्दुल सत्तार नियाजी साहब से मेरी कभी मुलाकात नहीं थी, ना मैं उनको जानता था। जी जी। तो खुर्शीद साहब मुझे फिर जब प्रोग्राम में मैं वहाँ पहुंचा, दोपहर का प्रोग्राम था 2 बजे, हम्म। प्रोग्राम शुरू होने के पहले वो मुझसे मुलाकात की खुर्शीद साहब ने। फिर ऐसे यूसुफ मेमन साहब भी थे, उनसे भी उन्होंने मुलाकात करवाई उस वक्त कि ये मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, शागिर्द हैं, अमीन सईदी साहब हैं। अच्छा, तो माशाल्लाह। उन्होंने फिर देखा कि वो अब्दुल सत्तार साहब नियाजी जो है कहीं पर बैठे हुए थे वहाँ, कुछ तबीयत उनकी कोई सही नहीं थी, तो वो साइड पे बैठे हुए थे। जी जी। तो उन्होंने खुर्शीद साहब ने मुझे बताया कि ये जो बुजुर्ग बैठे हुए हैं वो आपको पता है कि ये कौन है? मैं कहा जी नहीं, नहीं मुझे नहीं पता है। मैं बोला अब्दुल सत्तार नियाजी साहब हैं। अच्छा। तो मैंने कहा खुर्शीद साहब मुझे मुलाकात करवाएं। तो हम गए तो बेचारे वो उठ गए, बीमार थे, अच्छा। वो उठ गए। उठकर माशा। उन्होंने मुझसे मतलब है कि मुलाकात की, और उन्होंने कहा क्या नाम है, आप किस तरीके से कहाँ रहते हैं, और मैंने उनको सब बताया। खुर्शीद साहब ने भी मेरा इंट्रोडक्शन किया। तो मैंने कहा नियाजी साहब, आपने जो नाते लिखी हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी हाँ लगी। हाँ। वाह वाह। नियाजी साहब मुझे इतनी पसंद है आपकी नात कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। माशाल्लाह। बहुत खुश हुए, बहुत खुश हुए। फिर उन्होंने मुझे ऐसे बड़ी मोहब्बत से उन्होंने मुझे पीछे ऐसे उन्होंने कहा बेटे पढ़ते रहें, पढ़ते रहें, आप पढ़ते रहें। ऐसे माशाल्लाह। पीठ पे उन्होंने 3 थपके लगाए मुझे। माशाल्लाह। तो बुजुर्गों की बहुत खुश, दुआएं बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं जिंदगी में इंसान की। बहुत मैं बता रहा हूँ कि बड़ी मोहब्बत से वो पेश आए। लेकिन बस वो उनकी मुलाकात आखिरी रही, इसके बाद वो उसके बाद उनका इंतकाल हो गया कुछ 2-4 महीने अच्छा। के लिए। और अमीन साहब, आगे के क्या इरादे हैं आपके इस फील्ड में, और क्या करने का इरादा है? अब मैं जैसे मैंने आपको अर्ज किया कि मेरा यही है कि जिस तरह एक अब मेरा इरादा है कि कुछ नातों की मैं और ज़्यादा इसमें कोई बुक्स वगैरह लिखूं अंग्रेज़ी के अंदर, और कुछ जो मैंने नातें पढ़ी हैं, खुर्शीद साहब की पढ़ी हैं या दूसरे नात खानों की मैंने अपने उसमें बनाकर मैंने पढ़ी है, वो नातों का एक मजमुआ इकट्ठा करके तो एक बुक में लाइब्रेरी वगैरह में भेजूं और उसको पब्लिश कराऊं। इसके माशाल्लाह। अलावा मेरे जितने भी शागिर्द वगैरह हैं या जी जी। बच्चियां हैं, मैं सोच रहा हूँ कि उनको किस तरीके से उनको ज़्यादा आगे प्रोफेशनल वे में वो किसी को आगे जाके वो खुद पढ़ा सकें, नात खाने के फील्ड में उनको कुछ ना कुछ मैसेज कन्वे कर सकें। माशाल्लाह। जश्न मिलादुन नबी के हवाले से क्या पैगाम देंगे सब नौजवानों को? हुजूर का मेला तो अब जैसे पता है यहाँ के अब से लोगों की 1 महीना पहले से तैयारियां हैं यूके जी के हाँ। लिए। जी जी। और जश्न ऑफ जिसके आप कलमा पढ़ते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जी उसके जी। अंदर लोग बड़ी यहाँ पर महफिलों के रुझान अब से शुरू हो गए। जैसा भी महफिल जो है रबीउल अव्वल का महीना 2-4 दिन में शुरू होगा, जी हाँ। लेकिन महफिलें पिछले हफ्ते से शुरू हो गई मिलाद शरीफ की। अच्छा, माशाल्लाह, लोगों में इतना ज़ौक़ शौक़ वहाँ भी है। बहुत है, बहुत। अब से महफिलों में जो है ना सजावट महफिलों की शुरू हो गई है, मस्जिदों में लाइटिंग का अरेंजमेंट है, जलियां लगाई हुई हैं, पोस्टर्स लगाए हुए हैं, पैम्फलेट छपाए हुए हैं कि हमारे यहाँ इस तारीख को महफिल है। तो आप बड़े नौजवानों को क्या पैगाम देंगे? नौजवानों को ये है कि जब महफिलें नात पढ़ते हैं या सुनते हैं जी। तो उसको सुनकर उस पर अमल करने की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है। बिल्कुल। और इसी फील्ड में रहने के लिए अपने आप को जो है ना हमेशा तैयार रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि कभी ज़िंदगी के अंदर वक्त होता है इंसान चेंज होना शुरू होता है। तो जब चेंज होना शुरू होता है तो इसका मतलब है कि वो इस फील्ड से हटना शुरू होता है। तो ये बिल्कुल। मैंने काफ़ी देखा है, काफ़ी लोगों को यूके में जिनको मैं जानता हूँ बड़े स्टेज पे लोग रहे हैं, लेकिन अब वो स्टेज पे नहीं है। तो बिल्कुल। मेरे तो दिल की यही है ख्वाहिश, तमन्ना कि जो नात सीखते हैं इतने उनकी वो अपना खर्च भी करते हैं, टाइम भी देते हैं, महफिलों में भी जाते हैं, तो उनसे यही गुजारिश है यंगस्टर से
کہ اس فیلڈ میں آپ رہیں، چلو تھوڑا سا آپ کم رہیں، لیکن اس فیلڈ کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. بالکل یہ ہمارے لیے کہ آپ کے لیے کہ میرے لیے نہیں، یہ تو آپ کی پوری ایک لنک ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. بالکل. آپ اس کو اپنے نہیں توڑنا. شاگردوں کے نام لینا چاہیں گے؟ جی اپنے شاگردوں کے نام لینا چاہیں گے؟ جی ہاں جی ہاں بالکل. ایک میرا بڑا ہونہار شاگرد ہے جس کا نام ہے عتیق محمود کر کے ہے، جی اور جی. وہ ابھی ماشاء اللہ 16 سال کا ہے. تو 11-12 سال کا تھا اس نے مجھ سے شروع کی تھی نعت خوانی سننی. اس کے علاوہ ایک ہے کامران اختر جس کو اسلام چینل نے فرسٹ ایوارڈ دیا اس سال نعت خوانی میں، ماشاء اللہ. وہ ہے. پھر ایک میری شاگرد ہے، بچی ہے شاگردہ، اس کا نام ہے مہوش، ماشاء اور اللہ. اس نے بھی نور ٹی وی کے اندر اس کو فرسٹ ایوارڈ ملا تھا نعت خوانی کے حوالے سے. ماشاء اللہ. اور اس کے علاوہ ایک میرا شاگرد ہے سیف علی حسین، جو یہ بس 8 سال کا ہے، لیکن لگتا ہے ایسا کہ جیسے 8 سال سے وہ مجھ سے لیسن لے رہا ہے. ماشاء اللہ. اتنا وہ بریلینٹ ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا اچھا برین دیا ہے، ماشاء اور اللہ. اس کو صرف سکھاتا ہوں تو پھر کچھ آگے جا کے 2 ویک یا 3 ویک کے اندر وہ مجھے جب سناتا ہے تو میرا دل باغ باغ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس نے تیاری کی، واقعی اس کو شوق ہے پڑھنے کا. اور ماشاء اللہ. بلکہ جو بتاتا ہوں اس سے بڑھ کر وہ اچھی پڑھتا ہے، تو پھر مجھے بتاتا ہے استاد جی یہ میں نے اس کو اس طریقے سے پڑھا ہے، تو آپ بتائیں میں نے ٹھیک پڑھا ہے. ماشاء اللہ. اچھا، اس کے علاوہ میرے ابھی جو دوسرے شاگرد ہیں اس کا بھی نام میں بتا سکتا ہوں. اس کا نام ہے بن یامن ہے جی. اچھا. جی. اس کے علاوہ ایک شراز ہے، ماشاء اللہ. اور اس طریقے سے ایک ابھی نیا شاگرد میرا ہوا ہے. یہ تقریباً 15 سال کا لڑکا ہے، لیکن اس کا میں نے جو ذوق و شوق دیکھا ہے تو میں نے کہا کہ آپ بہت اچھی، اس کی آواز بھی بہت اچھی ہے. میں نے کہا کہ بہت آپ اچھا پڑھ سکتے ہیں، تو وہ بھی علی نام ہے اس کا. ماشاء اسی اللہ. طریقے سے ہاں کافی ہیں ماشاء اللہ، 30-40 کے امین صاحب قریب ہیں. ماشاء اللہ بہت اچھا انٹرویو آپ کے ساتھ رہا. میری ایک چھوٹی سی سجیشن ہے آپ کے، اگر ایک ریکویسٹ ہے چھوٹی سی، کہ اب دیکھیں جیسے ٹیکنالوجی ترقی کر گئی ہے اور جتنا نیٹ اور ہر چیز اتنی آسان ہو گئی ہے، تو جہاں آپ وہاں پہ سکھا رہے ہیں اس کو اگر آن لائن لیسن دینا شروع کریں تو دنیا کے کافی شاگرد آپ سے فیضیاب ہوں گے. اس کو اس چیز پہ بھی لایا جائے کہ نیٹ کے تھرو آپ سے جو ہے وہ لیسن لے سکیں جس طرح دوسری یونیورسٹیز یا اور ادارے دیتے ہیں. جی ہاں جی ہاں بالکل. میں نے بھی اس پہ تھوڑی سی مجھے کسی پاکستان نے کسی نعت خواں نے مجھے یہ سجیشن کیا تھا. اچھا. ہاں ماشاء اللہ. اس پہ کام کریں ضرور. اس میں کوشش تو میری ہے، لیکن یہ کہ اس میں پھر کافی اس کو محنت بچوں کو کرنی پڑتی ہے. بالکل. اور آج کیونکہ وہ کل ایک تو دیکھیں ہر بچہ ٹیکنالوجی جانتا ہے، اور ہاں نیٹ پہ تقریباً سب کا ایکسیس ہے آج کل. تو لوگ، اور دنیا بہت چھوٹی ہو گئی، آپ گھر بیٹھے بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں اور کر سکتے ہیں. تو اس چیز کو ضرور آپ اس میں سوچیں اور اس میں بھی کچھ کام کریں. جی ہاں بالکل ٹھیک ہے، کوشش میری یہی ہوگی انشاءاللہ. ماشاء اللہ آپ سے بہت اچھی ملاقات رہی. اگر تھوڑا سا آخر میں سلام پیش کریں، تھوڑا سا سنائیں تو پھر اس سے اختتام کرتے ہیں اس انٹرویو کا. سلام پڑھنی ہے. جی تھوڑا سا کوئی سلام. اعلیٰ حضرت کا مہینہ ہے تو اس میں آپ تھوڑا سا ان ہاں کے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا، جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا، جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا، اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند،
اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی جس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی جس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام ماشاء اللہ سبحان اللہ